हेलो चिल्ड्रेन, आज हम लेसन नंबर 2 शहरों में कोई चांद को मामा नहीं कहता का सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम लास्ट पैराग्राफ की सेकंड लाइन फिर से पढ़ेंगे। उसके मुक़द्दस पसीने के ख़तरे रोटियों में जज्ब हो जाते थे। शहर ने मुझे बिरयानी खिलाकर रोटी की लज्जत छीन ली। दूध के डब्बों ने माँ के दूध का जायका छीन लिया। हम यहाँ तक पढ़े थे। अब आगे हम पार्ट सेकेंड में फर्स्ट पैरा पढ़ेंगे। कैसा हौलनाक अलमिया है कि एक लड़का शहर की रौनक में सब कुछ भूल गया। अलमिया यानी हादसा। कैसा ख़तरनाक हादसा है कि एक लड़का शहरों की रौनक में सब कुछ भूल जाए। बुढ़िया माँ रोज़ चौखट पर दिया रोशन करे। गाँव में हर बड़ा अपने छोटों का चाचा था। यानी गाँव में लोग बड़े लोगों को छोटों का चाचा था। हर बड़ा अपने छोटों का क्या था? चाचा था। यानी छोटे लोग बड़ों को चाचा कहा करते थे। ना हिंदू था ना मुसलमान, आपस में कुछ भी नहीं था। हिंदू और मुस्लिम ऐसा कुछ भी नहीं था। सब अच्छे से भाई भाई की तरह रहा करते थे, गांव में रहते थे। अगर छोटे ने सलाम ना किया तो डांट खाई, और सलाम कर लिया तो ढेर सारी दुआएं वसूल। यानी छोटा अगर बड़े को सलाम नहीं किया तो डांट दिया जाता था कि तुम्हें तमीज़ नहीं कि सलाम करना नहीं मालूम बड़ों को, ये कहा जाता था। अगर वो सलाम कर लिया तो उसको ढेर सारी दुआएं दी जाती थी। शहर में तो लोग सलाम के मुंतज़िर रहते हैं, कब वो सलाम करेगा, कब हम जवाब देंगे। ये लोग दूसरे को सलाम करने से गुरेज करते हैं, यानी परहेज़ करते हैं, कतराते हैं। अमीर आदमी किसी गरीब को सलाम करने में हतक महसूस करता है, यानी शर्मिंदगी महसूस करता है। सलाम करने वाले को सलाम का जवाब नौकर से जवाब की तरह मिलता है। तुमको अकड़ी हुई गर्दन पे नज़र क्या आता, आरजू हाथ पसारे थी सलामों के लिए। यानी शहर में लोग कोई किसी का रिश्तेदार नहीं होता, यहाँ तक कि कोई किसी को हाथ उठाकर सलाम भी नहीं करता, ये कहा जा रहा है। गाँव में किसी को पानी पिलाने से पहले मिठाई नहीं तो कम से कम गुड़ ज़रूर पेश किया जाता है। जिसके शहरों में पानी 25 पैसे फ़ी गिलास मिलता है, जबकि शहरों में पानी पैसों से मिलता है। लेकिन गांव में लोग क्या करते हैं, पानी पिलाने से पहले कुछ ना कुछ मीठा ज़रूर खिलाते हैं। ये फ़र्क होता है गांव में और शहरों में। शहरों में पानी पैसों से ख़रीदा जाता है और गांव में लोग पिलाते हैं, मीठा भी खिलाते हैं और पानी भी पिलाते हैं। ये फ़र्क होता है गांव में और शहर में। कुओं के मीठे पानी और शहर के पाइपों के पानी में ये फ़र्क होता है। आज भी गांव में एक आदमी की मौत को गांव की मौत समझा जाता है। मरहूम के साथ कब्रिस्तान तक पूरा गांव जाता है। हफ्तों चौपाले उदास रहती है, यानी बैठक जहां पर सारे लोग जमा होकर बैठते हैं। तकरीबें मुलतवी हो जाती है। तबस्सुम लबों तक पहुंचने का रास्ता भूल जाता है। यानी जब कोई गांव में एक आदमी मर जाता है तो ऐसा मालूम होता है कि सारे गांव में मातम छा गया है, सारे घरों में मौत हो गई है, ऐसा वो लोग महसूस करते थे। यानी उतना वो लोग एक दूसरे के गम में शरीक रहते थे। और शादी ब्याह मुलतवी हो जाती थी, यानी उसको मुलतवी करना यानी रोक दिया जाता था, और कोई हंसना तक भूल जाते थे लोग। लेकिन शहर में शरीक के गम होना दूर की बात है। कांधा भी उसी जनाजे को देते हैं जिसके लवाहिकीन से दमाए दर में कोई फ़ायदा पहुँचने वाला होता है। यानी शहर में क्या होता है, कोई किसी का हमदर्द गम शरीक नहीं होता, बल्कि कांधा भी उसी को दिया जाता है जिसके रिश्तेदार हो और वो उसको फ़ायदा पहुंचाने वाले हो, तो उसी को ये समझकर उसी को कंधा दिया जाता है शहर में। मैं अपने गांव की झील में चंदा मामा को तीरते हुए देखते देखते जवान हो गया। मुसन्निफ़ क्या कर रहे हैं, मैं गाँव में चंदा मामा को तीरते हुए यानी मतलब नदी पर चांद का अश्क पड़ता है तो ऐसा मालूम होता है, पानी को ऐसा हिलाए तो ऐसा मालूम होता है कि पानी में चांद तीर रहा है, ऐसा मालूम होता है। तो ये कह रहा है मुसन्निफ़ झील में, नदी में, झील में। तो मैं उसको देखते देखते जवान हो गया हूँ, बड़ा हो गया हूँ। अब पनघट से आने वालियाँ मुझे देखकर घूंघट गाड़ने लगी थी। ये पनघट पर पानी भरने वाली मुझे देखकर घूंघट डालने लगी थी, बोल रहे। चिड़िया मुझे देखकर अपने नगमे नहीं सुनाती थी, क्योंकि वो बड़ा हो गया था।
صرف زیر لب مسکراتی ہے، یعنی آہستہ آہستہ مسکراتی ہے۔ ابو اور امی کے سروں پر کچی برف جمنے لگی تھی، یعنی امی اور ابو بھی میرے ضعیف ہونے لگے، ضعیف ہو گئے ہیں بولنے کا مطلب ہے۔ پھر گاؤں کی بنجر زمینوں نے میرا بوجھ ڈھونے سے انکار کر دیا، یعنی گاؤں کی بنجر زمین پر میرا بوجھ ڈھونے سے، یعنی بنجر زمین پر کھیتی باڑی نہیں کی جاتی ہے، اسی لیے مصنف نے شہر جانے کا سوچا، اور شہر نے کارخانوں کی چمنیوں کے دھوئیں کے ذریعے مجھے پیغام بھیجا کر بلانا شروع کر دیا، یعنی وہ گاؤں چھوڑ کر شہر جانے کا ارادہ کر لیا۔ گاؤں کے سہانے منظر نے مجھے روکنا چاہا، لیکن بھوک نے غیرت دلائی، یعنی پیٹ بھرنے کے لیے محنت مزدوری تو کرنی ہی پڑے گی، تو اس نے کیا کیا، محنت کرنے کے لیے گاؤں کو چلا گیا۔ اس کی غیرت، شہر نے بھوک نے غیرت دلائی، یعنی پیٹ بجھانے کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے، پیٹ کی آگ بجھانے کے لیے محنت مزدوری کرنی پڑتی ہے، پیسے جب محنت کرنے کے بعد پیسے ملیں گے تبھی ہم کھا پائیں گے، یہ کہنے کا مطلب ہے۔ باپ کے چہرے پر ایک خاموشی ضرورت لرزنے لگی، یعنی خاموشی سے اس کا والد اس کو دیکھ رہا تھا۔ میں نے گھبرا کر ماں کی طرف دیکھا، میں نے کیا کیا، ان سے نظریں ہٹا کر ماں کی طرف دیکھنے لگا۔ ماں نے زبان سے کچھ نہیں کہا، صرف بے چارگی سے مجھے دیکھنے لگی، یعنی مجبور ایک دم بے چارگی سے، مایوسی سے اس کو دیکھنے لگی، کیونکہ وہ ان دونوں کو چھوڑ کر شہر جا رہا تھا، اس لیے۔ ان آنکھوں کی ٹھنڈک آج تک مجھے لو اور دھوپ سے محفوظ رکھتی تھی، یعنی ماں باپ کی ٹھنڈک مجھے دھوپ سے اور لو سے محفوظ رکھتی تھی، اور میرے ساتھ سپر بن کر رہتی تھی، یعنی میرے ساتھ وہ ڈھال بن کر رہتی تھی۔ ان کی آنکھیں، ان کی ٹھنڈک، ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک۔ بہنوں نے ڈب ڈبائی ہوئی آنکھوں سے خدا حافظ کہا اور سر جھکا لیا، یعنی ڈب ڈبائی ہوئی آنکھیں یعنی آنکھ میں آنسو بھر آنا، لیکن باہر نہیں آتے، صرف آنکھ میں آنسو رہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں۔ تو اس طرح سے اس کو اس کے بہنوں نے خدا حافظ کہا اور سر جھکا لیا۔ پھر جیسے ہی میرے چھوٹے چھوٹے بھائیوں نے مجھے رخصت کیا، فرشتے آگے بڑھے اور میرے شانوں پر نرمی سے ہاتھ رکھ دیے، یعنی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ میرے کندھوں پر نرمی سے فرشتے آ کر ہاتھ رکھ دیے، ایسا مجھے محسوس ہو رہا تھا۔ اور چندا ماما نے کچھ بھی نہیں کہا، لیکن جب میں دہلی سے باہر نکلا تو چندا ماما بھی باہر نکل آئے۔ اسٹیشن تک مجھے گاؤں والے ہی نہیں، گاؤں بھی پہنچانے آیا، یعنی میں اکیلا وہاں پر نہیں آیا، بلکہ سارے لوگ مجھے اسٹیشن تک پہنچانے آئے۔ پگ ڈنڈیوں نے میرے نرم پیروں کی حفاظت کے لیے گھاس بچھا دی۔ پگ ڈنڈیوں نے یعنی گاؤں میں کیا ہوتا ہے، گھاس ہوا کرتی نا، تو جب راستہ چلتے ہیں تو وہ صاف ہو جاتا ہے، راستہ بن جاتا ہے، تو اس کو پگ ڈنڈیاں کہتے ہیں۔ تو میرے نرم پیروں کی حفاظت کے لیے کیا کیا، گھاس بچھا دی، ایسی گھاس جسے شبنم نے رو رو کر نرم کر دیا تھا، یعنی رو رو کر نرم کر دیا تھا، یعنی شبنم کے خطرے اس پر پڑنے سے وہ نرم اور ملائم محسوس ہو رہی تھی۔ گندام کی بالیوں نے میری تعظیم میں سر جھکا دیے۔ دھان کے کھیتوں نے ہوا کی سرساہٹ کے ذریعے مجھے الوداع کہا، یعنی دھان ایسا ہوا سے ایسا لہلاتے نا، تو شاعر مصنف کہہ رہا ہے کہ وہ لہلانا ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ وہ مجھ کو الوداع کہہ رہے ہیں۔ بچوں آج ہم یہاں تک پڑھیں گے، نیکسٹ کلاس میں پھر دوسرے پیراگراف سے شروع کریں گے، اور آپ کا ہوم ورک بھی یہی ہے، ریڈنگ